विलियम शेक्सपियर ने कहा था कि व्हाट्स इन अ नेम, नाम में क्या रखा है, गोया नाम से क्या फर्क पड़ता है, लेकिन एक नाम है जिससे फर्क पड़ता है और वो है खुदावंद यीशु मसीह का मुकद्दस, जलाली और बाबरकत नाम। आज हम देखेंगे कि आखिर वो क्या वजूहात हैं कि खुदावंद यीशु मसीह के नाम की एक खास अहमियत है और उनके अपने इस नाम यानी कि यीशु में कोई ऐसी खास बात छुपी हुई है, एक राज छुपा हुआ है जिसकी वजह से उनका नाम यही रखा गया, यीशु। आज हम नाम यीशु के मुतल्लिक सीखेंगे, समझेंगे, देखेंगे कि इसकी एटमोलॉजी क्या है, इसकी साख्त कैसे बनी और इसके जो मानी है उनकी हमारे लिए क्या अहमियत है। तो आइए देखें कि खुदावंद यीशु मसीह का नाम यीशु, इसकी क्या अहमियत है और इसके हकीकी मानी क्या है और खुदा ने हमारे नजात दहिंदा के लिए यही नाम क्यों मुंतखब किया, उनका नाम यीशु ही क्यों रखा गया। तो सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का ताल्लुक अबरानी कौम यानी कि यहूदी कौम से था और अबरानी ज़बान में, अबरानी कल्चर में जब नाम रखे जाते हैं तो अबरानी नामों के मानी वैसे नहीं होते जैसे दूसरी ज़बानों के नामों के मानी बनते हैं, जैसे इंग्लिश या उर्दू या हिंदी या किसी भी ज़बान के। आमतौर पर ज़बानों में जो नाम रखे जाते हैं उनका एक मानी होता है या उससे मिलते जुलते दूसरे मानी होते हैं, सिनोनिम्स होते हैं। लेकिन अबरानी ज़बान में जब नाम रखे जाते हैं तो उनके नामों के मानी कोई एक लफ्ज नहीं होता, बल्कि अबरानी नामों के मानी एक फ्रेज की सूरत में, एक फिक्रे की सूरत में बनते हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि नाम दानिएल के मानी बनते हैं खुदा मेरा इंसाफ करने वाला, इंग्लिश में गॉड इज माय जज। इसी तरह हम देखते हैं कि मूसा, जिसे अबरानी ज़बान में मोशे कहा जाता है, मोशे या मूसा के मानी बनते हैं वो जिसे डूबते हुए दरिया से या पानी से निकाला गया हो। तो जैसे कि हम जानते हैं कि ये कितना मौजू नाम बनता है बुजुर्ग मूसा के लिए, क्योंकि उन्हें दरिया में से ही निकाला गया था। इसी तरह से हम देखते हैं कि सैमुअल नबी के लिए जो नाम चुना गया सैमुअल, उसके मानी बनते हैं जिसे खुदा ने बुलाया हो, whom God has called। और फिर हम देखते हैं कि सैमुअल नबी की कहानी के ऐन मुताबिक ये नाम किस कदर मौजू बनता है। इसके बाद हम देखते हैं बुजुर्ग इब्राहिम के हवाले से कि पहले उनका नाम इब्राहिम था और बाद में हम देखते हैं कि उनका नाम खुदा ने इब्राहिम से इब्राहिम में तब्दील कर दिया। इब्राहिम का मतलब है, जो उनका पहला नाम था इब्राहिम, उसका मतलब बनता है बुजुर्ग बाप, एक्सॉल्टेड फादर। लेकिन जब उनका नाम इब्राहिम से इब्राहिम रखा गया तो खुदा ने उसकी वजाहत भी कर दी कि मैंने तेरा नाम इब्राहिम से इब्राहिम रख दिया है क्योंकि अब तू बहुत सी कौमों का बाप कहलाएगा, यानी सिर्फ एक कौम नहीं बल्कि बहुत सी कौमों का बाप कहलाएगा। तो इब्राहिम का मतलब बहुत सी कौमों का बाप। तो हमने देखा कि अबरानी ज़बान में नामों के माने एक वाहिद लफ्ज या मीनिंग नहीं बनता, बल्कि उनका तर्जमा या उनके मीनिंग आमतौर पर एक फ्रेज या एक फिक्रे की सूरत में बनते हैं। तो आज हम देखेंगे कि खुदावंद यीशु मसीह के लिए नाम यीशु जो खुदा ने उनके लिए चुना, बल्कि पुराने अहदनामा में भी आने वाले निजात दहिंदा के लिए जो नाम चुना गया या उसकी तरफ इशारा किया गया, तो उसके लिए क्या लफ्ज इस्तेमाल हुए और उन अल्फाज का ताल्लुक खुदावंद यीशु मसीह के नाम यीशु से क्या बनता है। लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, यहाँ एक बात की वजाहत करना जरूरी है कि कुछ लोगों का ख्याल है, खास तौर पे जो नाक़दीन मसीहियत हैं, वो कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह का नाम जीसस दर हकीकत हेल जूस से मंसूब है। जूस यूनानियों का एक बहुत बड़ा मशहूर देवता था जिसकी वो पूजा करते थे और ये नहायत ही ताकतवर देवता माना या समझा जाता था। तो उनका ख्याल ये है या नजरिया ये है, जो कि बातिल है, कि जीसस का ताल्लुक दरअसल जूस देवता से है, हेल जूस से जीसस नाम बना, जो कि सरासर एक गलत है और एक नहायत ही फजूल किस्म की कॉन्स्पिरेसी थ्योरी है। आज खुदावंद यीशु मसीह का नाम, जिसे इंग्लिश में जीसस के तौर पे जाना जाता है, जीसस वो नाम है जो पूरी दुनिया में खुदावंद यीशु मसीह की पहचान बन चुका है। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि 17वीं सदी में 1611 में जब किंग जेम्स वर्जन बाइबल, जो कि बाइबल का सबसे ऑथेंटिक तर्जमा माना जाता है, KJV, उसका तर्जमा
ترجمہ کیا گیا تو تب بھی اس وقت پہلے ترجمے میں خدا یسوع مسیح کا نام جیسس نہیں بلکہ اس کا یونانی ویریئنٹ یسوس استعمال کیا گیا۔ خدا یسوع مسیح کا نام جیسس یا یسوع اگر دیکھیں تو اس کی جو روٹ بنتی ہے یہ یشوع ہی کے ساتھ منسلک ہے، اس کے ساتھ ہی وابستہ ہے، اور یشوع نام ہم دیکھتے ہیں سب سے پہلی دفعہ بائبل مقدس میں پرانے عہد نامہ میں خروج کی کتاب 17 باب میں۔ آئیے اب ہم دیکھیں، جائزہ لیں کہ یسوع نام کے بارے میں بائبل مقدس کیا کہتی ہے اور اس کی بائبل مقدس میں کیا وضاحت بیان کی گئی ہے اور اس کا خدا یسوع مسیح اور نجات کے ساتھ کیا تعلق بنتا ہے۔ نئے عہد نامہ میں ہم خدا یسوع مسیح یعنی کہ مسیح موعود یا مسیح آنے والے مسیحا آنے والے نجات دہندہ کا نام یونانی زبان میں یسوس دیکھتے ہیں، لیکن آرامی زبان کے عہد نامہ جدید میں ہم یہ نام یشوع پڑھتے ہیں۔ 4 صدی میں جب نیو ٹیسٹمنٹ نئے عہد نامہ کا یونانی سے لاطینی زبان میں ترجمہ کیا گیا تو اسے یسوس لکھا اور پڑھا گیا، لہذا موجودہ جیزس لاطینی یسوس سے ماخوذ ہوا جو کہ یونانی یسوس سے نکلا جو کہ آرامی زبان یشوع سے بنا، اور یشوع اپنے اصل عبرانی ماخذ یہشوع سے نکلا۔ خداوند یسوع مسیح کا نام اگر ہم اس کے اصل عبرانی ماخذ تک پہنچے تو ہم دیکھتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا عبرانی زبان میں نام یہشوع بنتا ہے۔ اب دیکھیے کہ خداوند یسوع مسیح کا نام یسوع یہشوع تعلق کس چیز سے بنتا ہے؟ نجات، بچانے والا، نجات دینے والا۔ اور ہم دیکھتے ہیں کہ جب خداوند یسوع مسیح کی پیدائش کا واقعہ ہم بائبل مقدس میں انجیل مقدس میں متی کی انجیل اس کے پہلے باب کی 21ویں آیت میں دیکھتے ہیں، خداوند یسوع مسیح کا نام خدا نے پہلے ہی یہ تجویز کر رکھا تھا، یسوع یہشوع یشوع، کیونکہ مطلب ہی نجات دینے والا ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح کے لیے جب مریم مقدسہ کو یہ نوید سنائی گئی کہ وہ ان کے ہاں جنم لیں گے تو ساتھ یہ بھی وضاحت کر دی کہ اس کا نام یسوع رکھنا کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو نجات بخشے گا، کیونکہ اس نام کے معنی کیا ہے؟ نجات، نجات دینے والا۔ اور یہ نجات دینے والا کون ہے؟ اس کا ذکر داؤد نبی نے بھی اپنے زبوروں میں کیا۔ ہم دیکھتے ہیں زبور 3 باب کی 8 آیت میں یوں لکھا ہوا ہے کہ نجات خداوند کی طرف سے ہے۔ تو خداوند ہی ہے نجات کے سرچشمہ، جن کا ذکر پرانے عہد نامہ میں بھی نجات کے طور پر ہی کیا گیا ہے، کیونکہ یسوع یہشوع کا مطلب ہی ہے نجات یا نجات دینے والا۔ تو یہاں ہم زبور 3 باب کی 8 آیت میں بھی پڑھتے ہیں نجات خداوند کی طرف سے ہے۔ کون خداوند؟ خداوند یسوع المسیح۔ اس کے بعد ہم زبور 98 میں اس کی دوسری آیت میں دیکھتے ہیں خداوند نے اپنی نجات ظاہر کی ہے، اس نے اپنی صداقت قوموں کے سامنے نمایاں کی ہے۔ خداوند نے اپنی نجات ظاہر کر دی۔ کون خداوند؟ خداوند یسوع مسیح، کیونکہ نجات خداوند یسوع مسیح کے ساتھ ہی منسوب ہے۔ اور پھر ہم نئے عہد نامہ میں بھی دیکھتے ہیں جہاں ہمارے سامنے یہ ایک نہایت ہی خوبصورت وعدہ رکھا گیا ہے کہ آسمان کے نیچے آدمیوں کو کوئی نام نہیں بخشا گیا جس کے وسیلے سے نجات ہو۔ تو صرف ایک ہی نام ہے جس نام کا مطلب ہی نجات ہے یا نجات دینے والا، رہائی دینے والا، اور وہ ہے یسوع۔ تو گویا یسوع نام ہی میں نجات دینے کی قدرت ہے، طاقت ہے، کیونکہ یسوع نام کا مطلب ہی نجات ہے۔ خداوند یسوع مسیح کا اصل عبرانی نام یہشوع یعنی کہ یسوع المسیح یعنی کہ مسیح کیا ہوا۔ تو آخر میں ایک ضروری بات کہ کچھ لوگ سوچتے ہیں تو اگر ہم خداوند یسوع مسیح کا نام جو کہ ان کا اصل نام ہے یہشوع وہ نہیں لیتے یا اس نام سے نہیں دعا مانگتے تو کیا ہم کچھ غلط تو نہیں کر رہے؟ کیونکہ ہم تو خداوند یسوع مسیح کے جو حقیقی نام ہے اس نام سے مانگ ہی نہیں رہے یا اس نام کی ثنا یا تمجید یا حمد ہی نہیں کر رہے۔ تو ایسا نہیں ہے، خداوند یسوع مسیح کا نام کسی زبان میں بھی ہو اسی کے نام کے ویریئنٹس ہیں، تراجم ہیں، کیونکہ کلام پاک میں لکھا ہوا ہے کہ ہر زبان اس کا نام لے گی۔ یسوع، یہشوع، جیزس، یشوع، یشوع، ہر زبان اپنے طور پہ ہی خداوند یسوع مسیح کا نام اپنی زبان میں ادا کرے گی، اور وہ جانتے ہیں کہ یہ انہی سے التجا کی جا رہی ہے۔ یسوع کہہ لیں، یشوع کہہ لیں، یشوع کہہ لیں، جیزس کہہ لیں، سب نام انہی کے لیے استعمال ہوتے ہیں۔ لہٰذا آپ خداوند یسوع مسیح کا نام جس زبان میں بھی، جو بھی آپ کی زبان ہو، اسے پکاریں، وہ جواب دیں گے۔ تو ہم اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کا اصل نام عبرانی زبان میں یہشوع ہماشیہ ہے۔ بائبل مقدس
मुक़द्दस में लिखा हुआ है कि आसमान के नीचे कोई और नाम इंसानों को नहीं दिया गया जिसके वसीले से इंसान नजात पाए। खुदावंद यीशु मसीह का नाम अज़ल से अब तक मुबारक हो, क्योंकि कुल जहां की निजात उसी में है, क्योंकि यशुआ सबके मानी यही हैं, नजात देने वाला। खुदावंद यीशु मसीह के मुबारक नाम में आप सबको बड़ी बरकत हासिल हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग इंजीली मीडिया। गॉड ब्लेस यू।